भारत में ट्रेन मास्टर ने ट्रेन हाजियों पर चढ़ा दी। देखो क्या मौजज़ा हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। भारत में रेलवे ट्रैक पर नमाजी नमाज पढ़ रहे थे कि अचानक ट्रेन आ गई। फिर जो मौजज़ा हुआ वो देखकर सब दंग रह गए। ट्रेन मास्टर ने ट्रेन नमाजियों पर चढ़ाने की कोशिश की तो क्या हुआ, ट्रेन का इंजन अचानक ख़राब कैसे हो गया और एक अल्लाह वाले बंदे से ट्रेन मास्टर ने क्या कहा, इन तमाम तर सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, ट्रेन के सफ़र के दौरान देखा गया कि ट्रेन में सफ़र करते हुए नमाज का वक्त हो जाए तो मुसाफिरों के लिए परेशानी का बायस होता है कि वो नमाज को किस तरीके से अदा करें, क्योंकि नमाज के वक्त ट्रेन रुकी नहीं जाती, जबकि दीन इस्लाम ने सफ़र के दौरान नमाज को मुख्तसर करने की रियायत ज़रूर दी है, लेकिन इसके बावजूद नमाज छोड़ने की इजाज़त हरगिज़ नहीं है। भारत में एक अल्लाह वाले अल्लाह के नेक बंदे ट्रेन का सफ़र कर रहे थे कि ट्रेन प्लेटफार्म पर रुकी तो उन्होंने ये नीयत की कि मगरिब की नमाज का वक्त है और नमाज अदा कर ली जाए। तो फिर ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ कि सब दंग रह गए। दरअसल ये सच्चा वाक़या भारतीय रियासत राजस्थान के एक ट्रेन स्टेशन पर पेश आया, जो आजकल सोशल मीडिया पर वायरल है। बताया जाता है कि भारत में एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग रहते थे जो अक्सर ट्रेन का सफ़र इस नीयत से किया करते थे कि दीन इस्लाम की तबलीग की जाए, मुख्तलिफ़ शहरों और इलाकों में जाकर लोगों को अल्लाह का पैगाम पहुँचाया जाए, उन्हें रब ताला की इबादत का दर्स दिया जाए और उन्हें ये बताया जाए कि वो वाहिद रब जो तमाम जहानों का पैदा करने वाला है, उन्हें पालने वाला और रिज़्क अदा करने वाला है, उसकी जानिब में कदम बढ़ाओ तो वो 10 कदम तुम्हारी जानिब बढ़ाएगा, तुम उसकी तरफ चल कर जाओ तो वो दौड़ कर तुम्हारी तरफ आएगा। लिहाजा ये अल्लाह वाले बुज़ुर्ग एक बार इस नीयत से ट्रेन का सफ़र कर रहे थे। ये सफ़र करते करते एक प्लेटफॉर्म पर यानी एक स्टेशन पर पहुँचे तो ट्रेन रुक गई। नमाज मगरिब का वक्त हो चुका था तो अल्लाह वाले बुज़ुर्ग ने अपने साथियों के साथ ये मशवरा किया कि चूँकि ट्रेन तो स्टेशन पर रुकी हुई है, लिहाजा हम नमाज अदा कर लेते हैं। बजाय इसके कि ट्रेन के अंदर बैठकर जल्दी जल्दी में नमाज अदा की जाए, हम प्लेटफार्म पर उतरकर नमाज पढ़ेंगे और फिर अपने सफ़र को वापस शुरू करेंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह वाले बुज़ुर्ग और उनके साथी ट्रेन से उतरे। उन तमाम लोगों ने वज़ू किया और प्लेटफार्म पर ही नमाज मगरिब को अदा करने लगे। जैसे ही फ़र्ज़ की अदायगी के लिए नमाज शुरू की तो दूसरी जानिब से ट्रेन ने अपना हॉर्न बजाना शुरू कर दिया, जिसका मकसद ये था कि ट्रेन अब अपने सफ़र को एक बार फिर से शुरू करने वाली है। लेकिन बहुत जल्द ट्रेन के हॉर्न की आवाज़ आना बंद हो गई। मामला ये हुआ कि ट्रेन का इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था। ट्रेन मास्टर और दीगर अमला इस अजीबो गरीब सूरत हाल पर परेशान हो गया कि बीच रास्ते इस प्लेटफार्म पर ट्रेन का इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा। लिहाजा फौरी तौर पर मैकेनिक को बुलाया गया ताकि तकनीकी मसले को देखा जाए। यहाँ ये बात वाज़ेह रहे कि ट्रेन अपने हॉर्न बजाने के बाद अपने सफ़र को आहिस्ता आहिस्ता दोबारा शुरू करती है और अगर कोई मुसाफिर प्लेटफार्म पर रह जाए तो ट्रेन कभी उसका इंतज़ार नहीं करती। लिहाजा तमाम मुसाफिरों को इंतबाह और हिदायत हॉर्न की सूरत में जारी किए जाते हैं कि जैसे ही हॉर्न की आवाज़ सुनी तो फौरी तौर पर अपने डब्बे पर सवार हो जाएं। कुछ ऐसा ही मामला उस वाक़ये में भी रूनुमा हुआ कि अब ट्रेन का हॉर्न बजना तो बंद हो चुका था, जबकि अल्लाह वाले बुज़ुर्ग और उनके दीगर साथी नमाज अदा कर रहे थे। मैकेनिक ने आकर यह बताया कि ट्रेन के इंजन के अंदर तकनीकी तौर पर कोई ख़राबी नहीं है, यानी ट्रेन का इंजन बिल्कुल ठीक है और इसे स्टार्ट भी होना चाहिए और चलना भी चाहिए। अब चूँकि ये तमाम तर मामला मैकेनिक की समझ से बालातर था तो उसे रुख्सत कर दिया गया, लेकिन ट्रेन मास्टर बहुत परेशान था और इसी परेशानी के आलम में वो प्लेटफार्म पर टहल रहा था। टहलते हुए दोस्तों, ट्रेन मास्टर ने देखा कि एक जानिब कुछ लोग नमाज अदा कर रहे हैं, तो उसने फौरी तौर पर पूछा कि ये लोग कौन हैं, क्या ये किसी ट्रेन के इंतज़ार करने वाले हैं या फिर इसी ट्रेन पर सफ़र करने वाले थे। तो बताया गया कि ये इसी ट्रेन पर सफ़र कर रहे थे और जब ट्रेन रुकी तो ये लोग मगरिब की नमाज अदा करने के लिए ट्रेन से उतरे और प्लेटफार्म पर ही नमाज अदा करने लगे और उन्होंने वापसी इसी ट्रेन में सवार होना था। प्यारे दोस्तों, ट्रेन मास्टर किसी हद तक मामले को समझ गया,
وہ ایک جانب بیٹھ گیا اور ان لوگوں کو دیکھتا رہا، اور جب اس نے غور کیا تو اسے معلوم ہوا کہ کچھ نمازی ٹرین کی پٹڑی پر بھی موجود تھے، جسے دیکھ کر ٹرین ماسٹر سمجھ گیا کہ ہو نہ ہو انہی نمازیوں کی وجہ سے ٹرین سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی۔ نمازی بڑے ہی آرام سے اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کر رہے تھے۔ جیسے ہی اللہ والے ان بزرگ نے نماز مکمل کی تو یہ ٹرین ماسٹر خود ان کے پاس گیا اور جا کر گزارش کی کہ اے اللہ کے نیک بندے، میں نے آپ کو نماز کرتے دیکھا ہے، اور یوں معلوم ہوتا تھا کہ شاید آپ اپنے رب تعالیٰ کو دیکھ کر نماز ادا کر رہے ہیں۔ یعنی اتنے ادب اور احترام کے ساتھ نماز ادا کی جا رہی تھی کہ گویا آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات دکھائی دے رہی تھی، اور حیرت انگیز طور پر آپ نماز ادا کرتے رہے، اور ادھر ہماری ٹرین کا انجن بند ہو گیا اور سٹارٹ ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس نماز کو پسند کر کے ٹرین کو آپ کے لیے روکے رکھا۔ اگر آپ نماز ادا کر چکے ہیں تو برائے کرم آپ ٹرین پر سوار ہو جائیں تاکہ ہم سفر کو دوبارہ شروع کر سکیں۔ ٹرین ماسٹر کی بات سن کر وہ بزرگ مسکرانے لگے، اور چونکہ اللہ والے بزرگ اپنی نماز مکمل کر چکے تھے، لہٰذا وہ فوری طور پر ٹرین کے ڈبے پر سوار ہوئے اور اپنی نشست پر جا کر بیٹھ گئے۔ جس کے بعد ٹرین کے ڈرائیور نے جیسے ہی انجن کو سٹارٹ کیا تو اب کی بار انجن فوری طور پر سٹارٹ ہو گیا، اور اس ٹرین نے اپنے سفر کو پھر سے شروع کر دیا۔ اللہ اکبر! پیارے دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ جب آپ اللہ کے ہو جائیں تو وہ پاک ذات آپ کی ہو جاتی ہے، اور جو شخص اللہ رب العالمین کی عبادت دل جمی سے کرتا ہے، نماز کی پابندی کرتا ہے اور نماز کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کے لیے ہر طرح سے آسانیاں پیدا فرماتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر کوئی شخص 70 کلومیٹر یا اس سے زیادہ سفر کرے اور اپنے شہر قصبے کی آبادی سے نکل جائے تو وہ شرعی مسافر کہلاتا ہے۔ پھر جب تک وہ اپنے علاقے میں نہ لوٹائے یا کسی آبادی میں 15 دن یا اس سے زیادہ اقامت کی نیت سے نہ ٹھہر جائے، تب تک وہ شرعی مسافر رہتا ہے۔ شرعی سفر کے دوران 5 وقت نماز ادا کرنا اسی طرح فرض ہے جس طرح اقامت کی حالت میں فرض ہے۔ البتہ اگر شرعی سفر تنہا نماز ادا کرے یا امامت کرے تو 4 رکعت والی فرض نمازیں ظہر، عصر اور عشاء کے فرائض کی بجائے اسے 2 رکعت ادا کرنا لازم ہے۔ اس شرعی اصلاح میں قصر کہتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی طرف سے رخصت ہے اور اسے قبول کرنا ضروری ہے۔ لیکن اس کے علاوہ فرض، فجر اور مغرب، وتر کی نمازیں میں قصر نہیں، اور یہ پوری ادا کرنا ضروری ہے۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اگر کوئی شخص دنیا میں مگن ہو جائے، دنیا کی دولت اور آسانیوں کو تلاش کرنے کے لیے بھاگتا پھرے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو اسی میں تھکا دیتا ہے، اور اگر وہ شخص اللہ کی عبادت کرے اور وہ تمام کام کرے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں، تو اللہ رب العالمین اسے اس دنیا کی خوشیاں اور آسانیاں عطا کرتا ہے، اور آخرت میں بھی اس کے لیے بڑے انعام کا حصہ رکھ دیا جاتا ہے۔ اور جو لوگ خاص طور پر نماز پنجگانہ کی پابندی کرتے ہیں اور نماز صرف اس لیے ادا نہیں کرتے کہ ان پر فرض کر دی گئی ہے، بلکہ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز تو دراصل ان کے خالق اور پیدا کرنے والے رب تعالیٰ سے ملاقات کا ذریعہ ہے، پھر یہ ملاقات اس کے تمام تر آداب اور احترام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان پر اپنا خاص کرم کرتا ہے، ان لوگوں کو مشکلات سے بچا لیتا ہے، ان لوگوں کے لیے دین اور دنیا دونوں میں آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ لہٰذا خشوع و خضوع کے ساتھ نماز کی پابندی کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ کیسی لگی کمنٹس کر کے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔